बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है और पहले हफ्ते का दिन है। अल्लाह वालों, ऐसा बरसों बाद होता है कि माह मुहर्रमुल हराम का आगाज जुमतुल मुबारक के दिन से हो। आज 2 तारीख है और ये पहला हफ्ता है, दूसरा दिन है। यूं तो मुहर्रमुल हराम का पूरा महीना ही रहमत वाला है, बरकत वाला है, लेकिन आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूं वो बहुत ही खास अमल है, बहुत ही बेहतरीन अमल है। जब भी इस अमल को पढ़ा जाता है उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। बेशुमार दौलतें, हाजात, कामयाबियां, हर तमन्ना पूरी हो जाती हैं। खुश नसीब लोग ही इस अमल को आज करेंगे। अल्लाह वालों, ये मौका 1 साल बाद मिलना है तो जल्दी करें, इस खास अमल से अपनी जिंदगियों को बदलवा लें। अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है, पहला हफ्ते का दिन है और इतना खास और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसका मैंने पूरा साल बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख पहले हफ्ते का दिन आए और मैं ये वजीफा पढ़कर रब्बे करीम से अपनी तमाम हाजात को पूरा करवा लूं। ये वजीफा पढ़कर मैं अल्लाह को राजी कर लूं। आपने पूरा साल बहुत सारे वज़ाइफ पढ़े होंगे, वो बहुत सारे आमाल, यकीन करें, एक तरफ, और आज का ये 2 तारीख का दिन एक तरफ, और आज की सिर्फ ये एक तस्बीह आपकी जिंदगी को बदल कर रख देगी। आपकी हर परेशानियां दूर होंगी, रास्ते की तमाम रुकावटों को हटा दिया जाएगा, मामलात को बेहतरीन कर दिया जाएगा। अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है और पहला हफ्ते का दिन है। ये ना समझे कि हफ्ते का दिन कोई आम दिन है। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक से पहले का दिन यानी जुमेरात और बाद का हफ्ते का दोनों दिन ही बरकत वाले हैं, दोनों दिन ही फजीलत वाले हैं। और जो 2 तारीख है ये बहुत ही खास तारीख है और आज जो अमल आपको दूंगा, यकीन करें, बहुत ही मोतबर वजीफा है, बहुत ही खास अमल है, आपकी जिंदगियों को यकीन करें तब्दील कर देगा। आज आप लोग अल्लाह पाक से जो मांगेंगे वो आपको वही मिलेगा। बस आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख को इस अमल को पढ़कर देखिएगा। बहुत ही ताकतवर तरीन अमल है, बहुत ही खास अमल है, बड़ा अहम और बड़ा ताकतवर अमल है, बहुत जल्द असर दिखाने वाला, हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात दिलाने वाला वजीफा है। आज का ये वजीफा जो बंदा भी पढ़ लेता है, चंद मिनटों के बाद वो अपनी जागती आंखों से मोजज़ात देखेगा। आपने आज के इस अमल को अच्छी तरह समझकर पढ़ना है, क्योंकि कुछ लोग जब वज़ाइफ पढ़ते हैं तो पहले उसको समझते नहीं, समझकर नहीं पढ़ते। जब समझकर नहीं पढ़ते फिर वो कहते हैं हम वज़ाइफ तो पढ़ते हैं लेकिन फायदा नहीं होता, वज़ाइफ असर नहीं करते, हम वज़ाइफ पढ़ पढ़कर थक चुके हैं, वज़ाइफ के अंदर ताकत नहीं है। अल्लाह वालों, वज़ाइफ में बड़ी ताकत होती है, वज़ाइफ असर भी दिखाते हैं। मतलब गलती क्या होती है? गलती हमारे अपने अंदर होती है, गलती हमारे तकवे के अंदर होती है, गलती हमारे यकीन के अंदर होती है। अल्लाह वालों, जिन बंदों को कुरान फायदा ना दे वो क्या कुरान में गलती ढूंढेंगे कि गलती कुरान में कहाँ है? नहीं, अपनी जात में गलती तलाश करो। गलतियां हमारे अंदर होती हैं, हमें पढ़ने में, हमें समझने में पता नहीं क्यों हम लोग इतने जल्दबाज हैं कि वीडियो को भगा भगा कर देखते हैं। अल्लाह वालों, नेकी की बात सुनना तो सदका जारिया है। अभी ड्रामे वगैरह आप देखें, उनको क्या आप लोग भगा भगा के देखेंगे? आप उसकी तो हर चीज को एक एक सेकंड को आप लोग देखते हैं। अल्लाह वालों, तो दीन भी इसी तरह से आप लोगों को दिल से देखना चाहिए। अगर आपको दीन की बात सुनते हुए कुछ उकताहट महसूस होती है तो लाहौल पढ़े, यकीन करें, लाहौल पढ़ा करें, आपको लाजमी फायदा होगा। आपका दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातों में लाजमी लगेगा। बस आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इस अमल को करना है और जब भी इस तरीके के वसवसे आए आप लाहौल पढ़ ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा देगा। अल्लाह वालों, इस अमल को आप चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। जब आपको वक्त मिले आप इस अमल को पढ़ लें, लेकिन आपने पढ़ना जरूर है। आप लोगों ने हल्की सी भी सुस्ती नहीं दिखानी। मुहर्रमुल हराम का महीना बहुत खास महीना है, पहली तारीख बहुत खास तारीख थी। आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत आप लोगों ने जो है वो वीडियोस देखी और आप लोगों ने अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करे।
اللہ والوں اب دوسرے دن کا عمل بھی پڑھیں، دوسرے دن کا وظیفہ بھی پڑھیں، انشاءاللہ زندگیوں میں انقلاب آ جائے گا، آپ کی زندگی کو چار چاند لگ جائیں گے۔ بس آج اس عمل کو پڑھ کے اللہ رب العالمین کو راضی کریں اور اس موقع کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیجیے گا۔ اللہ والوں آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، اس کے بعد پھر عمل کی طرف چلیں گے۔ آج ماہ محرم الحرام کی 2 تاریخ ہے، پہلا ہفتہ ہے۔ پہلے آج کی خاص دعا کر لیں انشاءاللہ، پھر وظیفے کی طرف چلیں گے۔ اے میرے مالک و مولا، تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے اپنے پیارے محبوب سے محبت کا واسطہ، روز جزا کا واسطہ، ہم سب مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز خواہشات کو پورا فرما دے۔ میرے مولا اس دعا میں جو بندہ بھی جڑا ہوا ہے، جو جہاں سے بھی دعا کر رہا ہے، محرم الحرام کا بابرکت مہینہ ہے، اہل بیت کا مہینہ ہے، میرے مولا ہماری تمام گناہوں کو معاف فرما دے، تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو ختم کر دے یا رب ذوالجلال۔ ہمیں مانگنا نہیں آتا میرے مولا، ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں بن مانگے عطا فرما یا رب ذوالجلال۔ ہمیں اپنے سوا کبھی کسی کا محتاج نہیں بنانا۔ اے اللہ پاک، تو تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو پالنے والی ذات ہے، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنانا۔ اس ویڈیو کو جو جہاں سے بھی دیکھ رہا ہے، اس کے دل میں جو خواہش ہے اس کی تمام خواہشوں کو پورا فرما دے، اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اگر وہ بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما دے، شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اس کے گھر میں کوئی بیمار ہے تو اس کے گھر کی بیماری کو بھی اٹھا دے، اس کے گھر میں اگر بے برکتی ہے تو بے برکتی کو ختم کر دے۔ میرے مولا تو مسبب الاسباب ہے، تو وہ رب ہے جو پسند کرتا ہے کہ مجھ سے مانگو۔ میرے مولا تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، تیرے آگے ہزاروں لوگوں کے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں، تو اس سے دعا کر رہے ہیں میری وہ بیٹیاں جو رشتوں کے انتظار میں ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے، بہترین ذرائع عطا فرما دے۔ میرے مولا جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان کا ذاتی مکان عطا فرما۔ میرے مولا جو حج اور عمرہ کرنا چاہتے ہیں ان کی دل کی خواہش کو پورا فرما دے، ان کو میٹھا میٹھا مدینہ اور خانہ کعبہ کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا رب ذوالجلال۔ ہمیں اپنے والدین کے حق میں بہتر نہیں بہترین بنا دے، اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا دے یا رب ذوالجلال۔ ہمیں اپنے سوا کبھی کسی کا محتاج ہمیں نہیں رکھنا۔ میرے مولا جو مانگا مقدر فرما، نہ مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، ایران کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے، بالخصوص ملک انڈیا کی، ہندوستان کی مدد فرما۔ وہاں پر مسلمان پر بہت ظلم ہو رہا ہے اور جو ظلم کر رہا ہے ان کو برباد کر دے، تباہ کر دے، نیست و نابود کر دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب اللہ والوں آئیں اپنے عمل کی طرف چلتے ہیں، اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں، اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں جس نے زندگیوں کی زندگیاں تبدیل کر دی، جس نے آسانیاں کر دی۔ اللہ والوں آج اس عمل کو پڑھیے گا جس عمل سے زندگیاں آسان ہو جاتی ہیں، جس عمل کو کرنے سے اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے، اللہ پاک نواز دیتا ہے، اللہ پاک اس طرح سے آپ پر کرم کرے گا آپ نے پہلے کبھی سوچا نہیں ہوگا۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائے۔ مصلی پر بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہ والوں میں یہی کہوں گا کہ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جس کے اندر وہ اہل بیت کا ذکر ہے، اہل بیت کا ذکر ہے، نبی پاک کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، اور یہ وہ درود ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں آیا، اور یہی وہ درود ہے جو ہر فرض نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا درود پاک آپ لوگ درود ابراہیمی کا انتخاب کریں،
यही वो दुरूद है जो आपका बेड़ा पार कर देगा। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। अल्लाह वालों 3 बार दुरूद पाक पढ़िएगा, 3 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा, कम से कम 3 बार पढ़िएगा, वैसे 11 बार भी पढ़ सकते हैं। अब अपने खास मकसद की फौरी तौर पर आपने नियत करनी है, अपने मकसद को जहन में रखना है, खास मकसद की नियत करनी है। आपको रिस्क चाहिए, रिस्क मांग लें, दौलत चाहिए, दौलत मांग लें, जिसको जो चाहिए आज मांग लेना, क्योंकि आज ये वजीफा पढ़ते दौरान आप जिस मकसद जिस हाजत की नियत करके बैठेंगे 100% गारंटी से वो मकसद पूरा होकर रहेगा इंशाअल्लाह। इसकी वजह यह है कि आज माह मुहर्रमुल हराम का बाबरकत महीना हम सब के दरमियान है। ये वो महीना है जो कि इस्लामी साल का पहला महीना है, अहले बैत का महीना है। इस महीने में बहुत सारे मोजज़ात रूनुमा हुए। इस महीने के अंदर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ से टकराई और नूह अलैहिस्सलाम जो है वो ज़मीन पर आए। उसके अलावा यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने उगल दिया। उसके अलावा और भी बहुत सारे वाक़यात हुए। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का वाक़या मिलता है कि फिरौनियों को से निजात मूसा अलैहिस्सलाम को यौम आशूर के दिन ही मिला, जो है माह मुहर्रमुल हराम में आता है, 10 मुहर्रम उसको ही मिला। उसके अलावा यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी कैद से रिहाई मिली, इमाम हुसैन की शहादत हुई। तो ये महीना बहुत बरकत वाला है, हुर्मत वाला है। इस महीने का जिक्र कुरान पाक में भी आया है। तो अल्लाह वालों अपने खास मकसद को जहन में रखें, अपने खास मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब यूं महसूस करना है जैसे इस दुनिया जहान से आपका ताल्लुक खत्म, आप रोज़े रसूल की जालियों के करीब बैठकर ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ रहे हैं। तो पहले नंबर पे आपने एक इसमें मुबारक अल्लाह समद को पढ़ना शुरू करना है। आज जो शख्स कहता है कि मैं कई सालों से वजीफे पढ़ रहा हूँ, कई सालों से तस्बीहात कर रहा हूँ, कई सालों से दर बदर की ठोकरें भी खा रहा हूँ, लेकिन ना तो मेरे घर के हालात बदलते हैं, ना ही मेरी खुशियाँ आसान होती हैं, ना ही मेरी तकलीफ और मुसीबतें जान छोड़ती हैं। आज अल्लाह समद पढ़ने की देर है। अगर आपके घर के कोने कोने से गुर्बत, तंगदस्ती का खात्मा ना हो जाए तो फिर कहना। जब भी परेशान हो, मुसीबत में हो, तकलीफ में हो, अपना हर दुख, अपना हर आप लोगों ने दुख, अपनी हर तकलीफ अल्लाह के सामने रखो, अल्लाह से बयान करो। अपनी हर तकलीफ को दूर करने के लिए अपने दिल का हाल हमेशा अल्लाह को सुनाओ। वो तमाशा नहीं देखता, बल्कि आपकी किसी भी बात को जाहिर होने से पहले आपकी गैबी मदद फरमाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी गुर्बत का, आपकी तंगदस्ती का, आपकी बीमारी का, आपकी परेशानी का, आपकी मुसीबतों का तमाशा बनने से पहले पहले गैब से आपकी मदद हो जाए, गैब से कोई रास्ता बन जाए, तो याद रखिएगा अल्लाह समद का वजीफा आज आपके लिए गनीमत है। अल्लाह वालों आज अल्लाह समद का ये वजीफा पढ़ लीजिएगा। रब्बे काबा की कसम, अल्लाह से जो मांगेंगे, जितना मांगेंगे, जैसा मांगेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत फौरन अता फरमाएगा। आपने दुरूद पाक पढ़ने के बाद बेटियां अपने रिश्तों के लिए, नौकरी के लिए, शादी के लिए अल्लाह समद का ये खास वजीफा, घर में सुकून और बरकत के लिए, कारोबार ठप हो चुका है, कारोबार में तरक्की के लिए, कारोबार में बरकतों के लिए, और यहाँ तक कि जो कोई नौकरी चाहता है, कहीं नौकरियों की बात चल रही है, आप चाहते हैं कि ये नौकरी आपको मिल जाए, तो अल्लाह समद पढ़ने की देर है। नौकरी खुद चलकर आपके पास आएगी। आपने अल्लाह समद को पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, यह सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आपने अल्लाह समद को सिर्फ और सिर्फ 21 बार पढ़ना है, 21 टाइम्स पढ़ना है। छोटा सा वजीफा है, छोटा सा अमल है, लेकिन तकदीर बदल जाएगी, नसीब खुल जाएगा। अल्लाह समद बेशक बड़ा ही ताकतवर और मुजर्रब अमल है, लेकिन जब किसी ताकतवर वजीफे को किसी खास कबूलियत की घड़ी में पढ़ा जाए,
किसी खास मकसद के लिए पढ़ा जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसल्ला छोड़ने से पहले हर हाजत को पूरा फरमाते हैं। आज जो शख्स घर में गुर्बत की वजह से परेशान है, घर में तंगदस्ती की वजह से परेशान है, घर में खाने को कुछ नहीं, अल्लाह समद पढ़कर अल्लाह से मांगिएगा। घर में इतना पैसा और दौलत आएगी कि आपको समझ भी नहीं आएगी कि आपके साथ हो क्या रहा है। अल्लाह समद को 21 बार पढ़ना है, तवज्जो के साथ पढ़िएगा। अल्लाह समद, अल्लाह समद, अल्लाह समद। अल्लाह वालों सिर्फ 21 बार पढ़ना है। अल्लाह समद को पढ़ते हुए दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते जाएं। आपने अल्लाह समद को दीवानों की तरह पढ़ना है। 21 बार का मतलब है कि आप 21 बार पढ़कर अल्लाह को राजी करना चाहते हैं। 21 टाइम्स 21 बार पढ़कर अपने मकसद को, अपनी हाजत को पूरा करवाना चाहते हो तो दाएं और बाएं कंधों पर नजर मारें, क्योंकि आपके बाएं कंधे पर भी फरिश्ते मौजूद हैं, दाएं कंधे पर भी फरिश्ते मौजूद हैं। और जब आप दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते हैं, अल्लाह समद को पढ़ते हैं, तो फरिश्ते अल्लाह समद का जिक्र अपने अपने रजिस्टर में लिख लेते हैं। और जैसे ही आप लोग अपने कंधों पर यानी फरिश्ते अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं, आपके नामे अमाल अल्लाह पाक की बारगाह में पेश किए जाते हैं और अल्लाह समद के जिक्र से अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों ये कौन है जो अल्लाह को अल्लाह समद से पुकार रहा है, अल्लाह को उसके नाम से पुकार रहा है। फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं। फरिश्ते फरमाते हैं कि ये बंदा आपके लिए अल्लाह समद की तड़प रखता है, अल्लाह समद के जिक्र से बेरोजगार हैं तो बे औलाद हैं, कारोबार में किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं। अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों गवाह रहना मैं इस बंदे से राजी हूँ और मैंने इसे अल्लाह समद की बरकत से माला माल किया। जाओ ये जो मांगता है अता फरमा दो। अल्लाह वाले जब ये वजीफा करते तो दाएं और बाएं कंधों पर नजर मारते, कंधों को नजर मारते, आंखों को बंद करते, यूं महसूस करते जैसे दुनिया से ताल्लुक खत्म, अल्लाह की बारगाह में मौजूद हैं। आज आपने भी अपने ताल्लुक को दुनिया से खत्म करते हुए यूं महसूस करना है कि आप अल्लाह के सामने मौजूद हैं, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों ये वजीफा आप लोग किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, चाहे तो फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो जोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो असर मगरिब इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं, छोड़ना नहीं है। फैक्ट्री में है वहां पढ़ लें, लेकिन आपने अल्लाह समद को बताए गए तरीके से पढ़ना है। छोटी सी गलती कोताही भी आपको इस वजीफे से मायूस कर सकती है। बेहतर यह है कि वीडियो को मुकम्मल देखें, एक एक नुक्ता, एक एक चीज आपको समझ आएगी, फिर वजीफे का फायदा भी होगा। अल्लाह समद के बाद आपने कुरानी सूरत को पढ़ना है। ये कुरानी सूरत अल्हम्दुलिल्लाह हर किसी को आती है। ये कुरानी सूरत पढ़ने वाला अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह का लाडला हो जाता है, अल्लाह का पसंदीदा हो जाता है। इस कुरानी सूरत को पढ़ने से पहले आज हम देखते हैं कि बहुत से ऐसी भाई, दोस्त और मेरी बहनें मौजूद हैं कि वजीफे पढ़ती हैं, दुआएं मांगती हैं, तो उनके जहन में ये ख्याल आता है कि हमने तो दुआ मांग ली लेकिन दुआ हमारी सुनी नहीं गई, हमारी दुआ का वो असर नहीं मिला। तो इस हवाले से एक आदमी ने किसी बड़े बुजुर्ग से पूछा कि मेरा अल्लाह उस वक्त क्यों नहीं सुनता जब मैं मांगता हूँ। तो बुजुर्ग ने मुस्कुरा कर कहा, भाई वो तेरे गुनाहों की सजा भी उस वक्त नहीं देता जब तू गुनाह करता है। नाजरीन कितनी प्यारी बात है। बुजुर्ग ने बताया कि जब तू गुनाह करता है तेरे गुनाह की सजा तुझे फौरन नहीं मिलती। जो लोग मेरे भाई, मेरी बहनें मुश्किल वक्त आ जाने पर बेसब्रे हो जाते हैं, जल्दबाजी का मुजाहरा करते हैं, वो इस बात को याद रखें कि जब हमसे गुनाह हो जाते हैं तो मेरा अल्लाह हमें फौरन उसकी सजा नहीं देता। इसलिए जब भी दुआ मांगे, जब भी कोई वजीफा पढ़े, अल्लाह से सब्र के साथ मांगे। अल्लाह आपकी दुआ को कभी भी रद्द नहीं करता, वो आपकी दुआ को कबूल भी करता है, आपको खजानों का मालिक भी बनाता है। लेकिन आपके हक में जो बेहतर होता है पहले वो फैसला फरमाता है। आज जो बे औलाद हैं, बेरोजगार हैं, मकरूज हैं, परेशान हैं, जेल से रिहाई के लिए, बेटियों के अच्छे रिश्तों के लिए, बड़े से बड़े मकसद के लिए इस कुरानी सूरत को पढ़कर देख लें। जो लोग दर बदर की ठोकरों से तंग आ चुके हैं,
سورۃ الاخلاص کو پڑھ کر دیکھ لیں۔ سورۃ الاخلاص رب کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے۔ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ ہی وہ کسی کا بیٹا ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ جب کوئی بندہ سورۃ الاخلاص پڑھتا ہے، اللہ کی وحدانیت کا ذکر کرتا ہے، اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ اللہ اپنی وحدانیت کے طفیل رزق سے، دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ آج سورۃ الاخلاص کا یہ وظیفہ آپ کی تقدیر کو کھول کر رکھ دے گا۔ اس وظیفے کی اتنی برکتیں ہیں، اتنے فائدے ہیں کہ یہ عمل اگر آپ لوگ اولاد بھی مانگیں تو وہ بھی مل جائے گی۔ جن کے پاس اولاد ہے ان کی قسمت بھی چمکا دے گی۔ جن کی اولاد در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے، ان کے نصیب کے بد نصیب کے تالے بھی کھول کر رکھ دے گی۔ اس عمل کا معجزہ ایسا ہوگا، ایسا معجزہ ہوگا کہ آپ لوگ اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ آج کس طرح سے اللہ رب العزت نے آپ کے گھر کو خوشحال کر دیا۔ اللہ والوں، خوشحالی چاہتے ہو تو اس عمل، اس وظیفے کو میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص شریف کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے صرف اور صرف 10 بار یعنی کہ 10 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اور جب آپ لوگ 10 بار سورۃ الاخلاص شریف کو پڑھ لیں تو اللہ والوں اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے صحابہ، کیا میں تمہیں ایک ایسی سورت کے بارے میں نہ بتاؤں جس کو پڑھنے سے تمہاری زبان بھی نہیں تھکتی اور اللہ رب العزت تمہیں 10 سپاروں کا ثواب بھی عطا فرمائے گا؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ارشاد فرمایا کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں ضرور بتائیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پڑھو قل هو اللہ احد۔ اس طرح سے یہ پوری سورت تمام کری اور آپ کو بتایا اس سورت کو پڑھنے والے کو 10 سپاروں کا ثواب ملتا ہے۔ اور جب اس سورت کو 3 بار پڑھا جائے تو آپ کو ایک مکمل قرآن شریف پڑھنے کا ثواب دیا جاتا ہے۔ اللہ والوں، اس طرح سے اس سورت کے اندر اگر اس کا ترجمہ سنیں گے تو اس کی پوری نسبت اللہ کی طرف ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا یہ سورت میری ہے، اس کی نسبت میری طرف ہے، یعنی کہ قل هو اللہ احد، اے حبیب تم فرما دو کہ وہ رب ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا، اور اس کے جوڑ کا کوئی نہیں۔ اللہ والوں، یہ اللہ پاک کی توحید کو بیان کرتی ہے، اللہ پاک کی یکبستگی کو بیان کرتی ہے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ سورۃ الاخلاص شریف کو پڑھنا ہے، صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ سورۃ الاخلاص شریف کو پڑھ لیں اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اللہ رب العزت کے 2 نام ہیں، یا کریم یا اللہ۔ یا کریم کا مطلب ایک کرم کرنے والے، یا اللہ کا مطلب اے میرے اللہ، یعنی کہ اے میرے معبود۔ آپ لوگوں نے اس طرح سے یا کریم یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ جب بندہ یا کریم یا اللہ پڑھتا ہے تو اللہ پاک کے قریب سے قریب تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ اللہ والوں، آج آپ لوگوں نے یا کریم یا اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا کریم یا اللہ کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ یا کریم یا اللہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا کریم یا اللہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا کریم یا اللہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز یا کریم یا اللہ پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، ہماری اگر زندگی پر یا پھر ہم پر اللہ پاک کی صرف ایک نظر کرم ہو جائے، صرف ایک نظر کرم ہو جائے ہماری پوری زندگی کے لیے، وہ نظر کرم ایک کافی ہے۔ اللہ والوں، آج اللہ پاک کی اگر نظر کرم چاہتے ہو تو یہ 3 وظائف، چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں۔ پہلے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے بتا چکا ہوں۔ پھر سورۃ الاخلاص شریف کو صرف 10 بار پڑھنا ہے، کتنا کوئی وقت لگ جائے گا۔ اس کے بعد پھر یا کریم یا اللہ کو پڑھنا ہے، 11 بار پڑھنا ہے۔ اتنے چھوٹے چھوٹے وظیفے اللہ والوں، اتنے چھوٹے چھوٹے وظیفے
کہ آپ کے بامشکل 1 سے 1.5 منٹ لگیں گے، یہ عمل آپ مکمل کر لیں گے۔ اول آخر درود ابراہیمی بالخصوص پڑھیے گا۔ کتنی بار پڑھیے گا؟ 3 بار پڑھ لیں، یا 5 بار، 7 بار، 11 بار۔ جتنی زیادہ آپ درود ابراہیمی اول آخر پڑھیں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دعا اچھے انداز میں مانگیے گا، دعا اس طرح سے مانگیے گا کہ گویا آپ لوگ اللہ رب العزت کا دیدار کر رہے ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔